औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सूरत अल-माइदा की आयत नंबर 21 तर्जुमा और तफसीर आपके साथ बयान करूँगी। इंतहाई इंटरेस्टिंग ये टॉपिक है, गौर कीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या कौम उदखुलुल अर्दल मुक़द्दसात तल्लती कतबल्लाहु लकुम वला तर्तद्दू अला अदबारिकुम फतनक़लिबू खासिरीन। क़ालू या मूसा इन्ना फ़ीहा कौमन जब्बारीन व इन्ना लन नदखुलहा हत्ता यख़रुजू मिनहा फ़इन यख़रुजू मिनहा फ़इन्ना दाखिलून। ऐ मेरी कौम, दाखिल हो जाओ उस पाक ज़मीन में जिसे लिख दिया अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए, और ना पीछे हटो पीठ फेरते हुए, वरना तुम लौटोगे नुकसान उठाते हुए। कहने लगे, ऐ मूसा अलैहिस्सलाम, इस ज़मीन में तो बड़ी जाबिर कौम आबाद है और हम हरगिज़ दाखिल ना होंगे इसमें जब तक कि वो यहाँ से निकल ना जाएं, और अगर वो निकल जाएं इससे तो फिर हम ज़रूर दाखिल होंगे। यानी इन लोगों ने एक मरतबा फिर से अल्लाह ताला के हुक्म की नाफरमानी कर दी। अल्लाह ताला ने इनको कहा था कि मैं तुम्हें गायब से मदद दूंगा, तुम्हारे साथ मदद को ऐसे लश्कर भेजूंगा जिन्हें तुम देख नहीं सकते, ना वो देख सकेंगे। उसके बावजूद इन लोगों ने ये हरकतें की। खैर, वादी मुक़द्दसा से मुराद बाज़ बुज़ुर्ग, बाज़ मुफस्सिरीन कराम बैतुल मक़दस लेते हैं, और बाज़ कहते हैं अरीहा का ये जो है ना मुकाम है, क्योंकि ये वादी के वो कोहे तूर है ना, उस जगह पर ना ये है, वादी है उस जगह पर, इसलिए इसको अरीहा का जो है वो नाम दिया गया है। लेकिन अरीहा को फ़तह करना मकसद नहीं था और ना वो बैतुल मक़दस की तरफ जाने वाले रास्ते में ये जगह आती थी, इसलिए इसका नहीं है। अगर इससे मुराद वो मशहूर शहर हो जो कि तूर की तरफ बैतुल मक़दस की मशरिकी जानिब था, तो ये दुरुस्त नहीं। यानी वो अर्ज़ मुक़द्दसा जिसका वादा अल्लाह ताला ने तुम्हारे बाप यानी इसराइल अलैहिस्सलाम से किया था, इन लोगों की विरासत है जो तुम में से अहले ईमान हो। यानी अल्लाह ताला ने ये ईमान वालों के लिए ही जगह को ख़ास किया था, जैसे आज हमारे लिए खाना काबा है, मस्जिद नबी है, उस तरह करके। वला तरतद्दू अला अदबारिकुम, यानी जिहाद से इराज़ ना करना, जो अल्लाह ताला ने तुम पर जिहाद फ़र्ज़ किया है उससे मुंह ना फेरना, वरना तुम नुकसान में लौटोगे। आजकल देख लीजिए आप, जो लोग जंग से भाग जाते हैं या जो लोग आर्मी से भाग जाते हैं, उनको दुनिया में इसका सिला मिल जाता है। बहुत सारे आम हालात के लिहाज से मैंने तो बहुत करीब से इस चीज़ को फ़ील किया है, देखा है। आप भी कोशिश कीजिएगा कि जो लोग जंग से भागते हैं उनका क्या हश्र होता है। यकीनन ये बनी इसराइलियों के बारे में अल्लाह ताला हमें बता रहे हैं, लेकिन जो कुछ उनके लिए कमात थे बहुत सारे हमारे लिए भी है। सिर्फ हमारे हलाल और हराम, जो हमारे ऊपर हराम हुई हैं चीज़ें हमारे लिए हलाल हुई हैं, उनमें फ़र्क रह गया है, इसके अलावा और कोई फ़र्क नहीं है। बाकी सारे के सारे कमात वही हैं जो हमारे कुरान करीम में हमारे लिए नाजिल हुए हैं, बल्कि पूरी कायनात के लिए नाजिल हुए हैं। इसी तरह जो उनके ऊपर किताबें नाजिल हुई थी उनको भी अहकाम जो हैं वो इससे मिलते जुलते जो वो दिए गए थे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने लोगों में से 12 लोगों को सिलेक्ट किया और उन लोगों को उस इलाके की इंफॉर्मेशन लाने के लिए भेजा था, अब वो इंफॉर्मेशन लेने के लिए वो लोग निकल गए, वो 12 लोग। कुछ लोग तो 2-2, 3-3, 4-4 करके जाते रहे, और कुछ लोग बाज़ रिवायत, बनी इसराइली रिवायत मैं आपको पहले बताती हूँ। बनी इसराइली रिवायत में है कि 12 लोग जब वो गए थे तो वो एक ना बाग में दाखिल हो गए। जो बाग का मालिक था बंदा, वो बड़ा कद आवर और बहुत बड़ा उसका कद था, और बहुत मोटा और बहुत हेल्थी उसका जिस्म था। उसने देखा कि कुछ हल्की सी शोर की आवाज़ आ रही है और जूतों के निशान उस बंदे ने देखे। वो जो बाग का मालिक था उसने उन लोगों को देखा, और इत्तेफाक से बाग का मालिक जो है वो फल तोड़ रहा था। उसकी नज़र पड़ गई उनके कदमों पर, तो वो कदमों के ऊपर चलता चलता उन तक पहुंच गया। उसने फलों के साथ अपनी गठरी में जो है वो बांध लेता उनको। इस तरह उसने तमाम के तमाम 12 जासूसों को फलों के साथ बांध लिया और उन्हें बादशाह के पास ले गया, और उसके सामने ये सारे जासूस बादशाह के पास ले जाके उसको उन्होंने डाल दिया। वो सारे के सारे उनको ढेर कर दिया, जैसे कहते हैं ना गिराना, या
اس نے نا ان کو ڈال دیا، وہ چادر سے وہ گٹھڑی جو اس کے پاس تھی اس کے ڈال دیا ان کو۔ اب کی بار انہوں نے اگل دیا کہ اس طرح کر کے ہم ایک نبی کی طرف سے آئے ہیں اور یہاں کی آبادی کا، یہاں کی رہائش کا، یہاں کے لوگوں کی انفارمیشن لینے کے لیے ہم لوگ آئے ہیں۔ تو بادشاہ نے ان کو کہا کہ تمہیں ہماری شان و شوکت، ہماری جسامت کا پتہ چل چکا ہے، جاؤ اور یہ سب کچھ جا کے اپنے سردار کو بتا دو۔ سنچے وہ موسیٰ علیہ السلام کے پاس آئے اور سارا واقعہ کہہ دیا۔ البتہ یہ بنی اسرائیلی روایت ہے لیکن محل نظر ہے، یعنی کہ ہم اس کو جھٹلا بھی نہیں سکتے اور نہ ہم اس کی وہ کر سکتے ہیں، نہ اس کی تصدیق کر سکتے ہیں۔ اسی طرح کی ایک روایت سیدنا حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے ان 12 نقیبوں کو بھیجا جن کا ذکر قرآن کریم میں ہوا، میں آپ کو پہلے سے بتا چکی ہوں۔ وہ چل پڑے، اس جابر قوم کا ایک آدمی ملا تو اس نے تمام کو اپنی چادر میں باندھ کر اٹھا لیا اور اپنے شہر میں لے گیا اور منادی کر دی۔ سارے شہر والے وہاں جمع ہو گئے اور ان سے پوچھنے لگے تم کون ہو؟ انہوں نے کہا کہ ہم موسیٰ علیہ السلام کے مومن بندے ہیں، تو انہوں نے ہمیں علاقے کی انفارمیشن کے لیے اور آپ لوگوں کی رہن سہن کے بارے میں ہمیں بھیجا ہے اور تمہارے حالات کا مشاہدہ کرنے کے لیے ہمیں بھیجا۔ انہوں نے ان کو انگور کا ایک دانہ دیا، وہ جو تھے نا، وہ جو جابر قوم تھی ان کو انگور کا ایک دانہ دیا جو ایک آدمی کے لیے کافی تھا، یعنی کہ اتنا بڑا انگور ہوگا، آپ سوچ لیجئے اتنا بڑا تو کم سے کم ہوگا نا، ایک آدمی سے سیر ہو گیا۔ پھر وہ کہنے لگا موسیٰ اور اس کی قوم کے پاس جاؤ، انہیں بتاؤ کہ یہ ہے ہمارے پھلوں کی قدر۔ چنانچہ وہ نقیب حضرت موسیٰ علیہ السلام کی خدمت میں لوٹے اور چشم دید حالات سے آپ کو آگاہ کر دیا۔ یہ سن کر بنی اسرائیلی دہشت زدہ ہو گئے اور حضرت موسیٰ علیہ السلام انہیں ان کے شہر میں داخل ہونے اور ان کے ساتھ جنگ کرنے کا حکم دیا تو کہنے لگے اے موسیٰ، وہ بڑے قداور ہیں، وہ لوگ بڑے مضبوط ہیں، وہ ان کے کھانے وغیرہ یہ ہیں وہ ہیں، یعنی کہ ان کی کافی انہوں نے تعریفیں کی، تو ہم تو ان کا مقابلہ نہیں کر سکتے، جاؤ تم اور تمہارا رب جا کے ان سے لڑائی کرو، ان سے جنگ کرو۔ حضرت انس رضی اللہ نے ایک لمبی سی لکڑی لی، حضرت انس رضی اللہ نے ایک لمبی سی لکڑی لی، اس کو اپنے بازو کے ساتھ وہ اس کو ناپا اور اس کو ناپنے کے بعد انہوں نے کہا کہ اتنے لمبے، اس کو ناپنے کے بعد انہوں نے کہا کہ 50 یا 55 ہاتھ زمین کی پیمائش کر کے فرمایا کہ مالکہ کے قد اس قدر لمبے تھے۔ لیکن بعض مفسرین دوسری بنی اسرائیلی روایتوں سے لیتے کہ ان کے قد کاٹ کا ذکر جو ہے وہ ہے کہ ان میں عوج بن انق بنت آدم علیہ السلام تھا، اس کا طول 3333 گز تھا اور جسم کی چوڑائی 3 گز تھی۔ یہ ایسی چیزیں ہیں جن کے ذکر سے حیا مانے ہے۔ دوسری یہ ہے کہ صحیح کی ایک اور روایت میں ہے کہ اس ایک حدیث میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے آدم کو پیدا فرمایا، ان کا قد 60 ہاتھ تھا، اور بدلتے رہے تو ان کے قد میں کمی آتی رہی۔ اور جس شخص کا ذکر ہوا ہے یہاں پر، اس شخص عوج بن انق کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ یہ کافر اور ولد الزنا تھا۔ آپ سمجھنے کی کوشش کیجئے، ولد بالزنا تھا۔ طوفان نوح کے وقت اس نے حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی میں بیٹھنے سے انکار کر دیا تھا تو یہ بچ گیا تھا اور اس کا اور سیلاب اس کے گھٹنوں تک آتا رہا ہے۔ لیکن یہ ایک غلط روایت ہے، یہ جھوٹی روایت ہے۔ کیوں بنی اسرائیل کی ہے؟ کیونکہ کیونکہ ہمارے پاس سورۃ نوح کی دلیل سب سے بڑی دلیل ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام نے تمام کافروں کے لیے بدعا کی تھی کہ اللہ کسی بھی کافر کو روئے زمین پر زندہ نہ رکھ، تو یوں وہ سارے مر گئے تھے۔ اگر اللہ کسی کو بچانا چاہتا، کسی پر رحم فرماتا، تو وہ عورت ہی تھی جس نے اپنے بچے کو پہلے کمر تک، پھر کمر سے تھوڑا اوپر تک، پھر کندھوں تک اور پھر اپنے سر پہ بٹھا لیا تھا بچے کو۔ اگر اللہ تعالیٰ کسی پر رحم کرتا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث مبارکہ ہے، سورۃ نوح کی تفسیر میں بہت سارے مقامات پر وہ بھی ملتی ہے، تو یہ چیز ہے۔ تو یہ ہمارے لیے ثبوت کافی ہے۔ صدقہ جاریہ کے لیے سے شیئر کیجیے گا۔ جزاک اللہ خیر۔